अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, सल्तनत बरतानिया तारीख की सबसे बड़ी और अहम सल्तनतों में शुमार होती है। ये सल्तनत कई सदियों पर मुहित थी और इसके असरात दुनिया के तकरीबन हर कोने में महसूस किए गए। बरतानवी सल्तनत का दायरा इतना वसी था कि इसके बारे में कहा जाता था कि इस सल्तनत में सूरज कभी गुरूब नहीं होता। इस वीडियो में हम सल्तनत बरतानिया की तारीख को तफसील से बयान करेंगे, जिसमें इसके उरूज, वसअत और ज़वाल के अवामिल पर रोशनी डाली जाएगी। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वह ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सल्तनत बरतानिया की शुरुआत 16वीं सदी के आखिर में हुई, जब इंग्लैंड ने अपनी बहरी ताकत को मुस्तहकम करना शुरू किया। 1588 में स्पेन के साथ जंग में इंग्लिश चैनल की फतह ने इंग्लैंड को एक बड़ी समुद्री ताकत बना दिया। इसी दौर में इंग्लैंड ने बैरूनी ममालिक में नौ आबादियात कायम करना शुरू की। 1607 में जेम्स टाउन वर्जीनिया में पहली मुस्तकिल बरतानवी नौ आबादी कायम हुई, जो अमरीकी बरे आज़म में बरतानवी नौ आबादियाती सरगर्मियों की शुरुआत का सबब बनी। इस इब्तदाई दौर में बरतानवी हुकूमत और ताजरों ने नई दुनिया यानी अमरीका और दीगर इलाकों में तजारती मराकज़ और नौ आबादियात कायम करने पर जोर दिया। इंग्लैंड की जानिब से जारी की जाने वाली कॉलोनीज़ का मकसद खाम माल की पैदावार, तजारत और नए इलाकों की दरियाफ्त था। इसके अलावा यह दौर इसलिए भी नुमाया है कि जब इंग्लैंड ने अपनी बहरी फौज को मजबूत बनाकर आलमी समुद्रों पर गलबा हासिल किया। 1600 में मशरकी भारत कंपनी यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के क़याम ने बरतानवी तजारती सल्तनत की बुनियाद रखी। ये कंपनी असल में एक तजारती अदारा थी, जिसका मकसद भारत और जनूब मशरकी एशिया में तजारत करना था। ताहम वक्त के साथ साथ ये कंपनी एक ताकतवर सियासी और अस्करी कुव्वत बन गई, जिसने बरतानवी हुकूमत की तरफ से एशिया में नौ आबादियाती निज़ाम कायम करने में अहम किरदार अदा किया। ईस्ट इंडिया कंपनी के मुतालिक मैंने अपनी इस वीडियो में, जिसका लिंक ऊपर आ रहा है, तफसील से बात की है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। मशरकी भारत कंपनी ने 18वीं सदी के दौरान भारत में अपनी गिरफ्त मजबूत की और बरतानवी हुकूमत के ज़ेरे असर एक अजीम सल्तनत की शक्ल इख्तियार की। इस कंपनी के ज़ेरे इंतज़ाम इलाकों में जदीद इंतज़ामी ढांचा, कानून साजी और माशी तरक्की के मंसूबे मुतारफ़ कराए गए, लेकिन इसके साथ ही भारत के अवाम को शदीद इस्तेहसाल और जुल्म सितम का सामना भी करना पड़ा। 17वीं सदी और 18वीं सदी के दौरान बरतानवी सल्तनत ने अपनी नौ आबादियाती सरगर्मियों को मज़ीद वसअत दी। इस दौर में अमरीका, कैरिबियन, अफ्रीका और भारत में बड़ी तादाद में नौ आबादियात कायम की गईं। 1760 में इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के इत्तेहाद के बाद बरतानिया उज़्मा यानी ग्रेट ब्रिटेन के नाम से एक नई ताकतवर रियासत कायम हुई, जिसने नौ आबादियाती निज़ाम को मज़ीद तक़वियत दी। बरतानवी नौ आबादियाती निज़ाम का अहम मकसद नौ आबादियाती इलाकों से खाम माल हासिल करना और इन इलाकों में तैयार शुदा मसनूआत की फ़रोख्त करना था। इस दौर में बरतानिया ने अपनी इक़्तिसादी तरक्की के लिए नौ आबादियाती वसाइल का भरपूर इस्तेमाल किया। नौ आबादियाती इलाकों में ज़राअत, कानकुनी और तजारत के शोबों को फ़रोग़ दिया गया, लेकिन इसके साथ ही इन इलाकों के अवाम को शदीद इस्तेहसाल और गुर्बत का सामना करना पड़ा। 18वीं सदी के आखिर में अमरीकी नौ आबादियात में आज़ादी की तहरीक ने जन्म लिया, जिसने बरतानवी सल्तनत के लिए पहली बड़ी शिकस्त का आगाज़ किया। 1776 में अमरीकी कॉलोनियों ने बरतानवी हुकूमत के खिलाफ बगावत करते हुए आज़ादी का ऐलान किया।
امریکی جنگ آزادی کے بعد 1783 میں برطانیہ نے امریکہ کی آزادی کو تسلیم کیا۔ امریکی انقلاب برطانوی سلطنت کے لیے ایک بڑا دھچکا تھا، کیونکہ اس کے نتیجے میں امریکہ میں برطانوی نوآبادیاتی حکمرانی کا خاتمہ ہو گیا۔ اس شکست کے باوجود برطانوی سلطنت نے دیگر نوآبادیاتی علاقوں میں اپنی طاقت برقرار رکھی اور نئے علاقوں میں توسیع کی کوششیں جاری رکھیں۔ 19ویں صدی برطانوی سلطنت کا سنہری دور تھا، جس میں سلطنت نے عالمی سطح پر بے مثال ترقی کی۔ صنعتی انقلاب کے دوران برطانیہ دنیا کی سب سے بڑی صنعتی اور اقتصادی طاقت بن گیا۔ یہ انقلاب برطانوی معیشت کے لیے ایک بڑی پیش رفت تھی، جس نے اسے دنیا کے سب سے بڑے تجارتی مرکز میں تبدیل کر دیا۔ صنعتی انقلاب کے نتیجے میں برطانوی حکومت نے اپنے نوآبادیاتی علاقوں میں بڑے پیمانے پر ترقیاتی منصوبے شروع کیے۔ ریلوے، بندرگاہیں اور ٹیلی گراف جیسی جدید سہولیات کا قیام عمل میں آیا، جس نے نوآبادیاتی علاقوں کی معیشت کو مزید مضبوط کیا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی برطانوی حکمرانی کے تحت نوآبادیاتی عوام کو شدید استحصال اور جبر کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ 19ویں صدی کے دوران برطانوی سلطنت نے افریقہ، ایشیا اور دیگر علاقوں میں مزید نوآبادیات حاصل کیں۔ اس دور میں برطانوی حکومت نے سامراجی توسیع کی پالیسی اختیار کی، جس کا مقصد نئے علاقوں کو فتح کرنا اور برطانوی تسلط کو دنیا بھر میں پھیلانا تھا۔ پہلی جنگ عظیم برطانوی سلطنت کے لیے ایک بڑا چیلنج ثابت ہوئی۔ اس جنگ کے دوران برطانیہ نے اپنے نوآبادیاتی علاقوں سے بڑی تعداد میں فوجی اور مالی امداد حاصل کی، لیکن اس کے باوجود جنگ نے برطانوی معیشت کو شدید نقصان پہنچایا۔ جنگ کے بعد برطانوی حکومت کو اقتصادی مشکلات، سماجی بے چینی اور سیاسی دباؤ کا سامنا کرنا پڑا۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد برطانوی سلطنت کو اپنے نوآبادیاتی علاقوں میں آزادی کی تحریکوں کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارت، مصر اور دیگر نوآبادیاتی علاقوں میں آزادی کے مطالبات زور پکڑنے لگے۔ برطانوی حکومت نے ان تحریکوں کو دبانے کی کوشش کی، لیکن یہ تحریکیں وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط ہوتی گئیں۔ دوسری جنگ عظیم برطانوی سلطنت کے زوال کا نقطہ آغاز تھا۔ اس جنگ نے برطانوی معیشت کو مزید نقصان پہنچایا اور برطانوی فوج کو شدید نقصان اٹھانا پڑا۔ جنگ کے بعد برطانوی حکومت کو اپنے پیشتر نوآبادیاتی علاقوں کو آزادی دینے پر مجبور ہونا پڑا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد برطانوی حکومت نے بھارت، پاکستان، سری لنکا اور دیگر نوآبادیاتی علاقوں کو آزادی دینے کا اعلان کیا۔ 1947 میں بھارت کی آزادی نے برطانوی سلطنت کے خاتمے کی شروعات کی اور جلد ہی دیگر نوآبادیاتی ممالک بھی آزاد ہو گئے۔ برطانوی سلطنت کے زوال کے بعد برطانوی حکومت نے دولت مشترکہ یعنی کامن ویلتھ آف نیشنز کے قیام کا اعلان کیا، جس کا مقصد سابق نوآبادیاتی ممالک کے ساتھ اقتصادی اور سیاسی تعلقات کو برقرار رکھنا تھا۔ دولت مشترکہ ایک بین الاقوامی تنظیم ہے جس میں وہ ممالک شامل ہیں جو کبھی برطانوی سلطنت کا حصہ تھے۔ ان ممالک کے درمیان اقتصادی، ثقافتی اور تعلیمی تعاون کے فروغ کے لیے کام کیا جاتا ہے۔ دولت مشترکہ میں شامل ممالک برطانیہ کے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم رکھتے ہیں، لیکن وہ اپنی داخلی اور خارجی پالیسیوں میں آزاد ہوتے ہیں۔ برطانوی سلطنت کے زوال کے بعد دنیا کے مختلف حصوں میں برطانوی حکمرانی کے اثرات نمایاں طور پر محسوس کیے گئے۔ نوآبادیاتی نظام کے خاتمے کے باوجود برطانوی ثقافت، زبان اور سیاسی ادارے کئی سابق نوآبادیاتی ممالک میں برقرار رہے۔ ان ممالک میں برطانوی پارلیمانی نظام، عدالتی نظام اور تعلیمی ڈھانچہ آج بھی موجود ہیں۔ سلطنت کے زوال کے ساتھ ہی برطانوی حکومت کو اپنے عالمی کردار پر نظر ثانی کرنی پڑی۔ برطانیہ نے دوسری جنگ عظیم کے بعد خود کو ایک عالمی طاقت کی بجائے ایک یورپی اور بحری اوقیانوسی طاقت کے طور پر منظم کیا۔ برطانوی حکومت نے امریکہ اور نیٹو کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کیا
और 20वीं सदी के दूसरे निस्फ में यूरोपीय यूनियन का रुकन बन गया। अगरचे बाद में बरतानिया ने यूरोपीय यूनियन से अलहदगी इख्तियार कर ली। बरतानवी सल्तनत की सकाफती मीरास आज भी दुनिया भर में महसूस की जाती है। अंग्रेजी जुबान आलमी सतह पर सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जुबान बन गई है और बरतानवी अदब, मौसीकी और आर्ट ने दुनिया भर में गहरा असर डाला है। बरतानवी तालीम, ख़ास तौर पर ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज जैसे आलमी मयार के तालीमी अदारे आज भी बैनुल अक़वामी तलबा के लिए मरकज़ निगाह हैं। बरतानवी नौ आबादियाती दौर में कायम किए गए सियासी, कानूनी और तालीमी अदारे आज भी मुख्तलिफ ममालिक में मौजूद हैं और इन्होंने इन ममालिक की तरक्की में अहम किरदार अदा किया है। ताहम नौ आबादियाती निज़ाम के तहत होने वाले जुल्म सितम और इस्तेहसाल की तारीख भी इन ममालिक की कौमी याददाश्त का हिस्सा है। बरतानवी सल्तनत के खात्मे के बावजूद बरतानिया का आलमी सतह पर असर रसूख अब भी बरकरार है। बरतानिया आज भी एक अहम आलमी ताकत है और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन है। बरतानिया ने आलमी सियासत, तजारत और सकाफत में अपना मुकाम बरकरार रखा है और आज भी दुनिया के अहम तरीन ममालिक में शुमार होता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।